ट्रांसमिशन एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं। और आज फाइनली मैं पहले दिन से शोर को जान के आज बैलबाजी बैठी है जनाब, और बैलबाजी के आज हमारे साथ मौजूद है सैयदा तहरीर इबादत, आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ मौजूद है शहजाद इश्क, आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ हाफिज़ खाबर हुसैन साहब मौजूद हैं, आपको क्या खुशामदीद कहते हैं। हाफिज़ मोहम्मद शहजाद ख्वाजा साहब कहाँ चले गए? मैं इधर बोलना क्यों पता, मैं शुरू से शेरों से बड़ा करता हूँ। आज मैं आपको हाथी से मिलवाती हूँ। मैं नहीं मिल रहा हूँ। ख्वाजा साहब पहले शेर आपने पढ़ना ताकि वो शुरू करें जल्दी से। हाँ अच्छा, मैं बिल्कुल बड़े सीरियस आप पढ़ूँ। सीरियस सा पढ़े, बिल्कुल पढ़े, जल्दी से पढ़े तभी तो शुरू होगी बैलबाजी। कैसा है? बहुत अच्छा, खैर से शुरू करो। नहीं मैं शेर सुनाता हूँ कि एक मुद्दत से मेरी माँ ने वाह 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 वाह, एक मुद्दत से मेरी माँ ने भी सोई ताबिश, मैंने एक बार कहा मुझे कमाल कमाल। बहुत ही खूबसूरत, यहाँ से शुरू करें। ये सफ़े दिल ज़दगा है, तुझे एहसास रहे, तू यहाँ सिर्फ मेरे साथ खड़ा सकता है। अरे भाई तू मेरे साथ खड़ा सजता है। ये जो शीरीन सुखनी है मेरे मक्की मदनी, तेरे होंठों से छनी है मेरे मक्की मदनी। सुभान अल्लाह। नस्ल दर नस्ल तेरी ज़ात के मखरूज हैं हम, तू बनी इब्ने गनी है मेरे मक्की मदनी। माशाल्लाह माशाल्लाह। यजीद मौसम इसियाँ का लाइलाज मर्ज, हुसैन हाक से हाके शिफा बनाता है। सुभान अल्लाह। यजीद आज भी बनते हैं लोग कोशिश से, हुसैन खुद नहीं बनता खुदा बनता। वाह जब खुदा बनाता। यूं नहीं कि ख्वाब गंवाने का दुख नहीं, दुख है मगर किसी को बताने का दुख नहीं। सबके अली हैं, सबके हसन हैं, हुसैन हैं, ये दुख किसी भी खास घराने का दुख नहीं। बेशक, सुभान अल्लाह। नक्शो नमूदो नाम को अल्लाह पे छोड़ दे, बस शेर के दुआम को अल्लाह पे छोड़ दे। ऐसे नहीब शख्स की ताकत से खौफ खा, जो अपने इंतकाम को अल्लाह पे छोड़ दे। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। यकसर हंसना और हंसाना छोड़ दिया, आस पड़ोस में आना जाना छोड़ दिया। शहर में थी नासाज तबीयत बेटे की, गाँव में बैठी माँ ने खाना छोड़ दिया। हाय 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 हाय। अच्छा हुआ कि आप दरीचे से हट गए, किस किस की मैं हजूम में आंखें निकालता। हाय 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 हाय। मैं आंखें निकालता। दिल कर रहा, मैं तो यही काट दिया। इल्हाम की रिमझिम कहीं बख्शिश की घटा है, ये दिल का नगर है कि मदीने की फिजा है। सुभान अल्लाह। ए गुंबदे खजरा के मकी मेरी मदद कर, या मुझको ये बता कौन मेरा तेरे सिवा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह सुभान। याद आ जाता है आशूर की उस रात का दुख, मुझसे देखा नहीं जाता कभी सादात का दुख। आपकी बेटी नहीं, आप नहीं समझेंगे, खाली जाती हुई वापस किसी बारात का दुख। हाय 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 सुभान। हवाए तर के ताल्लुक चली है ध्यान रहे, मगर ये बात हमारे ही दरमियान है। हाय हाय हाय। वैसे माशाल्लाह जो शेर पढ़ते हैं ये बड़े भाई आपको लगता है। हाँ। भाई मुझे ऐसा लगता है मौला का शेर उसके कल बहुत प्यारे। लेकिन ये मेरे साथ जो गुजरी सो गुजरी पर मैं अपने बच्चों को मोहब्बत की इजाज़त दूंगा। यार वैसे ये दोनों बहनें बहुत अच्छा पढ़ रही हैं। बहने एक जुल्म करता है, एक जुल्म सहता है, आपका ताल्लुक है कौन से घराने से। जख्म भी लगाते हो, फूल भी खिलाते हो, कितने काम लेते हो एक मुस्कुराने से। हाय हाय हाय। काम लेते
مسئلہ ہے, میرے دشمن کا غم بھی میرا ذاتی مسئلہ ہے. میرے دشمن کا غم بھی میرا ذاتی مسئلہ ہے. یہ کون راہ میں بیٹھے ہیں مسکراتے ہیں, مسافروں کو غلط راستہ بتاتے ہیں. تیرے لگائے ہوئے زخم کیوں نہیں بھرتے, میرے لگائے ہوئے پیڑ سوکھ جاتے ہیں. کیوں نہیں بھرتے, میرے لگائے ہوئے پیڑ سوکھ جاتے ہیں. نیا شریک سفر چاہتے جتاتا رہا, جمال پچھلی محبت کی یاد آتی رہی. واہ واہ, پچھلی محبت, انہوں نے تو پچھلی محبت کی انہوں نے یاد. کسی کو بدل کو اگلی لگ یہ جو تو اس کی آنکھوں کی رنگت کا معنی نہیں جانتا, دوستا یہ کہانی ہے اور تو کہانی نہیں جانتا. مسئلہ یہ نہیں تیرے لوگوں نے سمجھا نہیں مجھے, دکھ تو یہ ہے تو بھی حق ترجمانی نہیں جانتا. جی افواہ تھی کہ میری طبیعت خراب ہے, لوگوں نے پوچھ پوچھ کے بیمار کر دیا. 2 گز صحیح مگر یہ میری ملکیت تو ہے, اے موت تو نے مجھے زمیندار کر دیا. اس کائنات خواہش و امکان سے اس طرف منظر ہے ایک اور وہ منظر خراب ہے. آگاہ میں چراغ جلاتے ہی ہو گیا, دنیا میرے حساب سے بڑھ کر خراب ہے. یار کو دیدہ غبار سے اجل کر کے, مجھ کو حالات میں مارا ہے مکمل کر کے. تو حالات میں مارا ہے مکمل کر کے, حالانکہ ابھی تک انکمپلیٹ ہے. یہ بہر لہجہ نئی دھن پہ تھرکتے ہوئے لوگ, کس کو معلوم یہ کب تیرے ہیں کب تیرے نہیں. میں نے ایک اور بھی محفل میں انہیں دیکھا ہے, یہ جو تیرے نظر آتے ہیں یہ سب تیرے ہیں. جی نکتہ جی شوق سے دن رات میرے عیب نکال, کیونکہ جب عیب نکل جائیں ہنر بچتا ہے. ہنر بچتا ہے. واہ واہ, یہی بہت ہے زیارت ہو ان کی آنکھوں کی, مجھے بٹھاؤ مدینے کے زائرین کے ساتھ. سوال کتنے برس تک زمین تھی رشک فلک, جواب صرف 63 برس یقین کے ساتھ. یقین ہم محبت کی کہانی کے عروج پر مرے ہیں, ہماری فطرت کو جانتا ہے تبھی تو دشمن یہ کہہ رہا ہے دشمنی میں بھی ظرف ایسا جو دوست ہوتے کمال ہوتے. دوست ہوتے کمال. سمجھ نہیں, لیکن میں کروں گا. آپ کا آخری ورڈ تھا ساتھ, آپ نے کیا شروع کیا تھا؟ ساتھ ہے سے ساتھ ہے. انہوں نے یہ سے اسٹارٹ کیا, تو انہوں نے تم سے اسٹارٹ کیا. ہماری اچھا ہماری کا ہے, میں نے کہا تمہاری نہیں. لڑائی, وہ لڑائی جو آپ نے سنا تھا نا کہ لڑائی کرواؤں گا, یہ لڑائی تم لوگ نہیں لڑنا. ہاں یہ جو انگور کی بیلوں پہ ہے پہلی بارش, صرف بارش ہے کہ ملنے کا اشارہ کوئی ہے. صرف اسی بات کا چاہتا ہوں میں تم سے جواب, مجھ سے پوچھا ہے کسی نے کہ تمہارا کوئی ہے. یار پیڑوں کی اداسی نہیں دیکھی جاتی, مجھ سے مت ملنا مگر گاؤں میں آنا جانا. اتنا سچا پھر نہ کسی نے پیار دیا, ماں کی موت نے مجھ کو آدھا مار دیا. ابھی اس طرف نہ نگاہ کرو, میں غزل کی پلکیں سوار ہوں. میرا لفظ لفظ ہو آئینہ, تجھے آئینے میں اتار نشانہ باندھتے یہ لوگ سوچتے ہی نہیں کہ اس پرندے کے بچوں کو کون پالے گا. ہائے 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 ہائے. بال بگاڑے رکھنا, اس کی کوشش ہے کسی اور کو اچھا نہ لگے. والد صاحب ماشاء اللہ ان چاروں کی اتنی اچھی تیاری ہے, اور یہ اپنے کام میں اتنے ماہر ہیں ماشاء اللہ سے.
मुझे नहीं लगता ये कहीं इख्तिताम पे पहुंचेगी नहीं ये बात। इंशाल्लाह ये चारों एक दूसरे को हरा भी नहीं सकते। नहीं हरा सकते, मुझे ऐसे हरा देंगे, बीच में पढ़ेंगे तभी ये हार्ट में। आप दोनों ने बहुत, आपने क्या अच्छा बयान किया, बहुत खूबसूरत करते हैं, बहुत बड़ी। लेकिन अभी हम इसे कंटिन्यू करेंगे, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं।